औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। राहत मंजिल में आज आपको मैं कुछ ऐसी चीज़ें दिखा रहा हूँ जो सल्तनत अब्बासिया बहावलपुर रियासत में जब अब्बासी ख़ानदान के नवाबों की हुकूमत थी, जो तकरीबन 225 साल तक रही, उनके दौर में वो चीज़ें जो उनके ज़ेर इस्तेमाल रहीं, उनके ख़ानदान के लोगों के ज़ेर इस्तेमाल रहीं, और उनके जो नौकर चाकर थे शायद उनके ज़ेर इस्तेमाल भी रही हों। लेकिन क्योंकि ये अशिया अब तक राहत मंजिल के अंदर ही मौजूद हैं और राहत मंजिल में नौकर चाकर तो रहते नहीं थे, उनके अलहदा क्वार्टर्स वगैरह बने हुए थे। यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ नवाब सुबह सादिक की बेगम साहिबा, जिनको हज़रत माई बीबी सरकार कहा जाता था, जिन्होंने फिर नवाब सादिक मोहम्मद ख़ान पंजुम की परवरिश की, और नवाब सादिक मोहम्मद ख़ान पंजुम के ज़माम सल्तनत संभालने तक रियासत की अमली तौर पर हुक्मरानी भी की। बहुत बड़ी शख्सियत की मालिक थी वो, हज़रत बीबी माई सरकार उनको कहा जाता था। तो ये महल उनका था। ये नवाब सुबह सादिक चहारम ने तामीर करवाया था और राहत मंजिल इसका नाम रखा गया था। तो ये तमाम चीज़ें ये उसी दौर की यादगार हैं और ये यकीनन माई बीबी सरकार की ज़ेर इस्तेमाल रही होंगी, क्योंकि ये रिहाइश गाह उन्हीं की थी। ये देखें, ये एक अलमारी है। अब इसकी बनावट आप देखें, और ये उस दौर में यकीनन कपड़े रखने के, या ये भी हो सकता है कि बर्तन रखने के काम आती हो, लेकिन इम्कान गालिब यही है। इसकी जो बनावट है, इसके जो दरमियानी खानों का फासला है, उससे यही महसूस होता है कि इस पर कपड़े रखे जाते होंगे। अब देखें, इसमें लकड़ी जो है सागवान की इस्तेमाल की गई है, जो कीमती तरीन लकड़ियों में से एक है, और इसके बनाने वाले कारीगरों ने इसको इंतहाई खूबसूरत तरीके से बनाया है। ये अलमारी पड़ी है। अच्छा, इसके साथ ये एक लोहे का, ये भी एक शायद इसके मुतल्लिक़ हतमी बात नहीं की जा सकती कि ये किस इस्तेमाल में आता था। लोहे का ये इतना बड़ा बना हुआ बड़ा भारा सा खाना। और ये देखें, ये जो बक्से पड़े हुए हैं, ये बाखबर लोग तो यही बताते हैं। ये देखें, ये इसका हैंडल अभी तक मौजूद है, चमड़े का बना हुआ है, कि इसमें असलहा होता था फ़ौजियों का। हर फ़ौजी का अपना डब्बा था जिसमें वो अपनी गोलियां और दूसरी अपने असले को आयल वगैरह करने की चीज़ें, साफ़ सुथरा रखने की चीज़ें रखा करता था। वल्लाहु आलिम बिस्सवाब, मुमकिन है ये किसी और काम भी आता हो। और ये देखें, ये तो इंग्लैंड से आने वाली जो बंदूकें थीं, वो इसी में पैक होकर आई थीं। अब भी इस पर वो जो है, ये देखें, इबारत ठहरी हुई है। ये देखें, अल्लाह जाने होनी इबारत का मतलब क्या है, मेरी समझ गुल तो बाहर है। लेकिन जो बाखबर लोग हैं वो इसको पढ़कर यकीनन बताएंगे कि ये क्या, इस इबारत का मतलब क्या है। ये बहरहाल है, ये असलहा के लिए इस्तेमाल होने वाला डब्बा। और इसी कमरे में मैं आपको वो टब दिखाऊं जो नवाब सुबह सादिक के दौर में नहाने के लिए इस्तेमाल किए गए। ये यकीनन बाथरूम है, वाशरूम है, अगरचे अब बहुत बुरी हालत में है। सिर्फ ये टब तकरीबन अच्छी हालत में पड़ा है, 80% सही पे। सिर्फ वो परली तरफ से एक नुक्कड़ टूटी हुई है, बाकी वैसे का वैसे पड़ा हुआ है। ये देखिए, यहाँ भी इस्तेमाल की ये असला रखने वाले स्टैंड हैं। ये देखें,
شاید آپ کو یہ الماریاں دکھائی دے رہی ہوں، یہ اس غسل خانے کے ساتھ ہی واقع ایک کمرہ ہے، یقیناً یہاں پھر لباس تبدیل کیا جاتا ہوگا، اور یہ الماری ایک کھلی ہوئی ہے، اور یہاں یقیناً عباسی خاندان کے لوگ کے بیش بہا قیمتی ملبوسات ہی رکھے جاتے ہوں گے، کیونکہ یہ راحت منزل انہی لوگوں کے استعمال میں ہی تھی۔ تو یہ دیکھیں یہاں بھی وہ اسلحے والے ڈبے پڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں یہ ایک اور الماری ہے، اور یہ یقیناً ایک اور باتھ روم ہے جو اب اس حالت میں پہنچا ہوا ہے۔ یہاں سے ٹب وغیرہ نکال لیا گیا ہے، وہ سامنے وہ جو جگہ ہے وہ ٹب کی تنصیب کی ہی ہے، اور یہ خالی ہوا پڑا ہے، اور اس کے ساتھ یہ کپڑوں والی الماری موجود ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں تقریباً ہر کمرے میں باتھ روم واش روم ساتھ ہے، اور کپڑوں والی الماریاں بھی ساتھ ہیں۔ یہ دیکھیں یہ وہ خوبصورت ان کو آج کے دور میں آپ گریلیں کہہ لیں، اس دور میں ان کو پردے کہا جاتا ہوگا۔ یہ تک برآمدوں میں لگائے جاتے تھے، وسیع برآمدوں میں، تاکہ یہ ہوا بھی آتی رہے، روشنی بھی آتی رہے، اور پردہ بھی ہو۔ اور یہ دیکھیں یہ بڑی تعداد میں یہاں پڑے ہیں، اور یہ یقیناً ان عمارتوں میں مختلف جگہوں پر بطور پردہ کے اور خوبصورتی کے استعمال ہوتے ہوں گے۔ یہاں یہ جو آپ کو سٹول سے دکھائی دے رہے ہیں، یہ عباسی خاندان کے جو بچے بچیاں قرآن پاک پڑھتے تھے، یہ ان کے بیٹھنے کے لیے اور قرآن پاک سامنے رکھنے کے لیے یہ بنائے گئے تھے، کیونکہ ریاست بھر کے مشہور عالم دین عباسی خاندان کے بچوں کو قرآن و حدیث کی تعلیم دینے کے لیے یہاں آیا کرتے تھے، تو ان کے بچوں کے بیٹھنے کے لیے یہ چیزیں بنائی گئیں۔ اور یہ دیکھیں یہاں وہ پردے والے گرل نما دروازے بھی پڑے ہیں، اور یہ بڑے بڑے صندوق بھی ہیں جو یقیناً عباسی خاندان ہی کے لوگوں کے استعمال میں تھے، یہ کیونکہ اس دور کے تو یہ انتہائی قیمتی صندوق ہوں گے، اور آج بھی ان کی لکڑی جو ہے وہ انتہائی قیمتی ہے، اور ورثے کے حساب سے اگر ان صندوقوں کو دیکھا جائے تو انتہائی قیمتی صندوق ہیں یہ، کہ 150 پونے 200 سال پہلے اس ریاست کے حکمرانوں کی ازواج اور مستورات کے استعمال کے لیے یہ تھے۔ ان بڑے بڑے باکسز میں ان کی قیمتی اشیاء پڑی رہتی ہوں گی۔ یہ دروازے بھی یہاں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ راحت منزل میں آپ کو یعنی ایک دنیا ملے گی ان اشیاء کی جو اس دور میں عباسی نوابوں کے استعمال میں رہی، لیکن آج یہ اس حالت میں ہے کہ اب دل گرفتہ سے ہو جاتے ہیں جو بھی یہاں لوگ آتے ہیں ان کی حالت دیکھ کر، کیونکہ عباسی خاندان سے محبت رکھنے والے، عقیدت رکھنے والے لوگوں کے لیے یہ دکھ کا مقام ہوتا ہے کہ وہ انہی عمارتوں کو جو ورثہ تھی ہمارے علاقے کا اس بری حالت میں جب دیکھتے ہیں تو یقیناً ان کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ کو سلامت